11 सितंबर 2001 से 2020-21 साल में तारीख बदल गई। अमेरिका तालिबान से मुआहिदा करके वापस चला गया। आज काबुल में अफगानिस्तान की नई काबीना की हल्फ बर्दारी की तकरीब होगी। अफगान वज़ीर-ए-आज़म और उनके 2 मुआविनीन समेत तालिबान की 33 रुकनी अबूरी काबीना और हुकूमत का ऐलान। 20 वुज़रा और 7 नायब वुज़रा शामिल हैं। साहब को ज्यादा शौक आया हुआ है कि वो एक अपोजिशन के माउथ पीस के तौर के ऊपर काम करना चाहते हैं। इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो एक करीबी राब्ते में रहे हैं नवाज शरीफ साहब वगैरह से, उनकी ज़ाती हमदर्दी भी हो सकती है। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने इस तरह से एक सियासत करनी है तो मैं तो उनको दावत दूंगा कि वो इलेक्शन कमीशन को छोड़े और खुद इलेक्शन में उम्मीदवार आ जाए। वफाकी हुकूमत का चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर अदम एतमाद। इस्तीफे का मुतालबा। वफाकी वुज़रा ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपोजिशन कैंप ज्वाइन करें, इंतखाब लड़ें। फवाद चौधरी ने कहा, इलेक्शन कमीशन अपोजिशन का हेडक्वार्टर बन गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को नवाज शरीफ ने लगाया, उन्हीं की ज़बान बोल रहे हैं। वज़ीर रेलवे आज़म सवाती ने इलेक्शन कमीशन और अपोजिशन को एक ही करार दे दिया। बाबर अवान ने कहा, कानून साजी को किसी तरह रोका नहीं जा सकता, हम दोनों बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में लेकर जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर हुकूमत और इलेक्शन कमीशन आमने सामने। सेनेट की पार्लिमानी उमूर कमेटी के इजलास में आज़म सवाती के संगीन इल्जामात। कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़कर इंतखाबात का बेड़ा गर्क किया। आप जहन्नुम में जाएं, ऐसे इदारों को आग लगा दें। आइन से इलेक्शन कमीशन को निकाल देना चाहिए। हुकूमती रवैये के बायस इलेक्शन कमीशन अरकान कमेटी का बाइकआउट कर गए। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सूरत हाल से आगाह कर दिया। पीर को इलेक्शन कमीशन का हंगामी इजलास तलब। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की इलेक्शन कमीशन को धमकियों की मजम्मत। कहते हैं वुज़रा की इदारों को आग लगाने, उनके जहन्नुम में जाने की गुफ्तगू रियासत दुश्मन रवैया है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर हुकूमत के पास दलील नहीं, धमकी है। मरियम नवाज कहती हैं, हमने इदारों पर नहीं सिर्फ मनफी किरदारों पर तनकीद की। हुकूमत पूरे इदारे को आग लगाने की धमकी लगा रही है और पूछने वाला कोई नहीं। वजीर खुल्लम खुला इलेक्शन कमीशन पर हमला आवर हुआ। फाशिस्ट हुकूमत से कोई इदारा महफूज नहीं। शाहिद खाकान अब्बासी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि हुकूमत को यकीन हो गया ये धांधली के बगैर इलेक्शन नहीं जीत सकते। असल मसला इलेक्शन चोरी है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन चोरी नहीं रोक सकती। पीडीएम का इजलास। सदर के मुश्तरका इजलास से खिताब के दौरान बाइकआउट का ऐलान। हाफिज हमदुल्लाह ने कहा कि ईवीएम मुसल्लत की गई तो जलसे और लॉन्ग मार्च होंगे। ये धांधली का मंसूबा है जिसकी इजाज़त अपोजिशन नहीं देगी। हुकूमत को घर भेजने के लिए लॉन्ग मार्च का फैसला कर लिया था। बिलावल भुट्टो का रहीम यार खान में जलसे से खिताब। मजीद कहा, हमारे कुछ दोस्तों ने लॉन्ग मार्च के लिए इस्तीफों की शर्त रख दी। हम अब इस हुकूमत को घर भेजने के लिए अपने दोस्तों पर नहीं जियालों पर इन्हसार करेंगे। अगर आप कठपुतली को भगाना नहीं चाहते तो फिर इस्तीफे ही दे दें। महंगाई और गुर्बत बढ़ गई, तनख्वाहें बढ़ी, न पेंशन। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट का मतलब है नया सूबा नहीं बनेगा। सिंध के सिवा तमाम सूबों में काम हो रहा है। MQM के रहनुमा वसीम अख्तर का कहना है कि सिंध हुकूमत ने कराची को तबाह कर दिया। ये ज़बरदस्ती टैक्स लेना चाहते हैं। सिंध हुकूमत ने बल्दियाती इख्तियारात अपने मातहत कर लिए। ये KMC को ताला लगाना चाहते हैं। अब कब्रिस्तान भी फरोख्त करेंगे। स्पेन के वज़ीर ख़ारिजा की वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात। गैर मुल्कियों के इनखला के पाकिस्तान के किरदार को सराहा। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान की जानिब से हिमायत जारी रखने का अज़्म। खित्ते की बहरानी सूरत हाल के बावजूद पाकिस्तानी सरहदों पर सूरत हाल कंट्रोल में है। आर्मी चीफ की पाक फौज को रिवायती और गैर रिवायती खतरात से निपटने के लिए तैयार रहने की हिदायत। ISPR के मुताबिक और कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के दौरान अफगानिस्तान की सूरत हाल बिलखुसूस पाक अफगान बॉर्डर पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने मौसर सरहदी इंतजाम पर इत्मीनान का इजहार किया।
کانفرنس کے دوران حریت رہنما سید علی گیلانی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ مانسون بارشوں کی طوفانی اننگز، لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، متعدد شاہراہیں اور نشیبی علاقے ڈوب گئے، گلیاں اور سڑکیں ندی نالوں میں تبدیل، کئی فٹ پانی جمع، فاروق گنج انڈر پاس بارش کے پانی سے بھر گیا، چنگی امرسدو میں دکانیں پانی میں ڈوب گئیں۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں بھی موسلادھار بارش، نالہ لئی کی سطح بلند، کٹاریاں پل کے مقام پر 18 فیٹ اونچا ریلا نالہ لئی میں داخل ہو گیا۔ گوال منڈی کے مقام پر نالہ لئی میں پانی کی سطح 12 فیٹ تک بلند ہو گئی۔ پانی کا لیول بڑھنے پر راول ڈیم کے سپیل ویز کھول دیے گئے، 2 گھنٹوں کے دوران 4437 کیوسک پانی کا اخراج۔ کنٹونمنٹ بورڈز الیکشن کی مہم کا وقت ختم، انتخابی دنگل اتوار کو سجے گا، سیاسی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی، انتخابی حلقوں میں بینرز اور پینافلیکسز کی بھرمار، تمام 42 کنٹونمنٹ بورڈز میں انتخابات 12 ستمبر کو ہوں گے، 219 وارڈز میں لاکھوں شہری حق رائے دہی استعمال کریں گے، انتخابات میں جنرل نشست کے لیے 1559 امیدوار میدان میں ہیں۔ نیپرا نے بجلی مزید ₹1.38 فی یونٹ مہنگی کر دی، سی پی پی اے نے ₹1.47 فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی۔ نیپرا نے 1 ستمبر کو عوامی سماعت کی، جولائی کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ ستمبر کے بلوں میں وصول کی جائے گی، اطلاق تمام صارفین پر ہوگا، تاہم لائف لائن اور کے الیکٹرک کے صارفین سے اضافی وصولی نہیں کی جائے گی۔ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ موسم گرما میں دوسرا گیس بحران، وزیر توانائی حماد اظہر اور سیکرٹری پیٹرولیم کی چیئرمین نیب سے ملاقات بے سود، ٹرمینلز میں 330 ملین کیوبک اضافی صلاحیت استعمال کرنے کا معاملہ حل نہ ہو سکا، پنجاب اور خیبر پختونخوا کی صنعتوں اور سی این جی کو گیس بند کرنے کے احکامات، دوسری طرف ایل پی جی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں پر وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی 73ویں برسی، بابائے قوم کے یوم وفات پر ملک بھر میں تقریبات کا اہتمام کیا جائے گا۔ قائد اعظم کی ولولہ انگیز قیادت میں مسلمانوں نے الگ وطن حاصل کیا، آزادی کے بعد پاکستان کے پہلے گورنر جنرل بنے، 11 ستمبر 1948 کو طویل بیماری کے باعث دار فانی سے کوچ کر گئے۔ مختلف ممالک میں پھنسے سعودی اقامہ ہولڈرز کے لیے خوشخبری، سعودی حکومت نے اقاموں سمیت ایگزٹ ری انٹری میں 30 نومبر تک توسیع کر دی، اقاموں اور ویزوں میں توسیع فیس کے بغیر خودکار نظام کے تحت ہوگی۔ اور نیوزی لینڈ کی ٹیم 18 سال بعد آج رات خصوصی طیارے پر پاکستان پہنچے گی۔ بارش کے بعد شاہینوں کا آج راولپنڈی اسٹیڈیم میں پریکٹس سیشن منسوخ، کھلاڑیوں نے ہوٹل میں ہی مختلف قسم کی ورزشوں میں حصہ لیا۔ کیویز کھلاڑی بھی پاکستان میں کرکٹ کھیلنے کے منتظر۔